बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया। मैं कल रात को ही डेर इस्माइल ख़ान से 2-3 दिन का दौरा करके आ रहा हूँ और जो है जो सूरत हाल डी खान की है, लॉ एंड ऑर्डर की, वो शायद मीडिया नहीं बता रहा। जो प्रैक्टिकल जब मैंने वहाँ पर लोगों को सुना, लोगों को देखा, बल्कि मैं कल जब आ रहा था मुझे किसी दोस्त का फ़ोन आया कि उनकी भी फैमिली मेम्बर थी नाका लगू से फंसे हुए हैं और उनके ऊपर फायरिंग हो रही है। और जिस तरीके से आप देखें कि पोलियो वर्कर्स पे हो रहा है, बड़े अफसोसनाक हमारा है कि हमारी सूबाई हुकूमत ख्वाब खरगोश की नहीं सो रही है, पूरम जल रहा है। आप मुझे बताएं कि वहाँ पर वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत क्या कर रही है। जो 30 बजे परसों जो है वफात पा गए हैं, उसकी FIR वफाक के ख़िलाफ़ हो या सूबे के ख़िलाफ़ हो, उन बच्चों का क्या कसूर है। आज तक सूबाई हुकूमत सिर्फ बयानबाजी से काम ले रही है। 30 तारीख को वज़ीर आला साहब गए थे और चीफ सेक्रेटरी साहब वादा करके आया था कि मैं ये रोड खोलूँगा आप लोगों के 2 दिन में 3 दिन में। आज तारीख़ देखें और उस तारीख़ को देखें, आज तक सूबाई हुकूमत की नाकामी है कि उन लोगों के लिए रोड नहीं खुल सका। राशन नहीं है, तेल नहीं है, कपड़े गर्म नहीं है, पीने का पानी नहीं है, बच्चे 30 दवाइयों की वजह से जो है मर गए हैं। तो मैं समझता हूँ कि वफाक और सूबे के ख़िलाफ़ इन बच्चों के कत्ल की FIR होनी चाहिए कि आज उन बच्चों का क्या कसूर है। अगर आप भी किसी के साथ दुश्मनी अगर कोई है भी सही, अगर मेरे साथ है तो उन बच्चों का क्या कसूर है, उन लोगों का क्या कसूर है जो आज नकल मकानी करके यहाँ पर जो है कोई तल में पड़ा हुआ है, कोई कोहाड़। मेरे पास अभी भी रिपोर्ट है, मुझे रेड क्रिसेंट की जो आज की रिपोर्ट है, 4732 लोगों को वो एक टाइम पे जो है वो फूड दे रहे हैं, ये सेटल्ड एरिया वाले हैं। और जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट वाले हैं वो 16,000 लोगों को जो है वो खुराक दे रहे हैं 2 टाइम। रेड क्रिसेंट के पास इतने वसाइल नहीं हैं। सूबाई हुकूमत क्या कर रही है, मरकज़ी हुकूमत क्या कर रही है, उनसे अगर आप अभी पूछेंगे वो बोले कहीं पे कैंप नहीं है, कुछ भी नहीं है। लेकिन वो लोग जो आज अपने घरों को छोड़कर IDPs बने हुए हैं, आज उनके साथ क्या ये जुल्म हमेशा पश्तूनों के साथ होगा? वो इसलिए आप उनको नहीं देख रहे हैं। आज NDMA और PDMA किधर है, जिसको हमने अरबों रुपए देते हैं, हमारे टैक्स पेयर के पैसों पे तनख्वाहें लेते हैं। आज उनकी अगर मैं आपको रिपोर्ट बताऊं तो 70 टेंट NDMA ने भेजे हैं। तो ये हमारे पश्तूनों के साथ कहते हैं कि पश्तून क्यों आवाज़ उठाते हैं वफाक के ख़िलाफ़, पश्तून क्यों अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाते हैं। क्या पश्तून सिर्फ जिहाद के लिए और मरने के लिए हैं? आज उनके ऊपर मुश्किल वक्त है तो वफाक की हुकूमत भी ख्वाब खरगोश की नींद सो रही है और सुबह तो बिल्कुल ही वो तो चाहता है कि सुबह हमारा बर्बाद हो जाए। आज उनकी जो है नाअहली और नाकामी का सबूत है। मैं तो आज कहता हूँ कि सूबाई हुकूमत पे इसमें मुस्तफ़ी होना चाहिए कि आज वो अपने ज़िले में और उस सूबे में अमन तबाह कर गए हैं, अमन बहाल नहीं कर सकते। एक पाड़े चिनार का आप रोड नहीं खोल सकते हैं, तो आप आगे क्या करेंगे इसके ऊपर? गवर्नर साहब, आप क्या तजावीज़ पेश करेंगे कि अमन की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए या बनाने के लिए हुकूमत को क्या इकदाम करने चाहिए? हुकूमत ने कभी किसी से पूछा नहीं है। हुकूमत तो कहती है कि हमें सब कुछ पता है। क्या हुकूमत ने कोई सूबाई काबीना का, कोई सूबाई असम्बली में कोई वज़ीर आज़म और सूबाई हुकूमत वफाक और सूबा आपस में बैठे इसके ऊपर? जब यहाँ पर मसला ये है, खुदा न खास्ता हमारे हुकूमतें इंतज़ार करती हैं कि बहुत बड़ा कोई इवेंट हो जाए दहशतगर्दी का और उस पर हम आ जाएँ पेशावर में फ़ोटो सेशन करने के लिए और लोगों के जो है जो ज़ख्म हैं या उनके शुहदा हैं उनके ऊपर हम नमक छिड़कें। आज तक मुझे बताएं कि क्या संजीदगी है वफाक और सूबे की, हमारे अमन अमान के ऊपर, हमारे कुरम के ऊपर कोई संजीदगी न सूबाई हुकूमत की है न मरकज़ी हुकूमत की है। और वो चाहते हैं कि बस ये लोग खुदा न खास्ता मरते रहें और हम उनकी लाशों पर सियासत करते रहें। आपको ये शर्म आनी चाहिए कि 1-1 करोड़ रुपये तो आप डी चौक वालों को दे रहे हैं, जिनको जो है आप कहते हैं कि गोलियाँ क्यों चली, गोलियाँ क्यों नहीं चलेंगी? आप क्यों मुसल्लह होकर उधर गए थे, किसके लिए गए थे? वहाँ पर वज़ीर आज़म या वज़रा खड़े थे, वहाँ पर हमारी फ़ौज खड़ी थी, हमारे रेंजर्स खड़े थे, हमारे पुलिस खड़ी थी जो हमारे जो है हिफाजत कर रही थी, हमारे इंस्टॉलमेंट्स की, हमारे इस्लामाबाद की। आज क्या वफाकी हुकूमत ने या अदलिया ने ये इंक्वायरी की है कि सूबाई जो हुकूमत यहाँ से जत्था लेके गई थी PTI, उनके पास आंसू गैस के शेल कहाँ से आए हैं? आप और मैं खरीद सकते हैं? या उसके अंदर यहाँ की पुलिस इन्वॉल्व है या मुल्क दुश्मन अनासर इन्वॉल्व हैं, या आप क्रॉस द बॉर्डर से वो शेल लेके आए हैं, या फिर हमारे अंदर जो काली भेड़ हैं वो उन्होंने आपको शेल दिए हैं और आप वो शेल आप जाकर आपने फ़ौज, रेंजर्स और पुलिस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए हैं। आप कहते हैं हम पर गोलियाँ चली हैं, गोलियाँ आप पे क्यों नहीं चलेंगी कि आप जब खुद मुसल्लह होकर जब हमारे फ़ौज पे
ہمارے رینجرز پہ ہمارے پولیس پہ فائرنگ کریں گے تو وہ کیا کریں گے؟ وہ اسی لیے ہیں کہ وہ یہاں پر بھی شہادت دیتے ہیں، بارڈروں پہ بھی شہادت دیتے ہیں، وار آن ٹیرر میں بھی شہادت دیتے ہیں، انٹرنل ہماری جو سیکیورٹی اس میں بھی شہادت دیتے ہیں، پولیو کے کیسز ادھر بھی شہادت دیتے ہیں. تو وہ صرف شہادتوں کے لیے پیدا ہوئے ہیں. کیا آپ نے ان کے اوپر جس طریقے سے آپ نے رینجرز کے لوگوں کو شہید کیا، پولیس کے نوجوانوں کو شہید کیا، یہ ایف آئی آر تو یا پی ٹی آئی کے صوبائی کابینہ پہ ہونی چاہیے اور وزیر اعلیٰ پہ ہونی چاہیے جنہوں نے ان لوگوں کو شہید کروایا. گورنر صاحب پشتون قومی جرگہ پرم دیا، ناکام لوٹایا، سرکاری جرگے کا بھی کوئی مثبت چیز جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہی. آپ بھی ایک سرکاری جرگہ لے کے گئے تھے کوہاٹ، تو کیا اس کو بھی ناکام قرار دیا گیا؟ آپ بالکل اس کو کامیاب کہیں یا ناکام کہیں، جب آپ کی وفاقی حکومت اور آپ کی صوبائی حکومت غافل ہے امن و امان کی صورتحال سے. کبھی مجھے بتائیں کہ وفاق نے کوئی اس پہ میٹنگ کی ہے؟ کیا صوبے نے میٹنگ کی ہے؟ کیا دونوں نے مشترکہ طور پر میٹنگ کی ہے؟ ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب تو وفاق کی ہر میٹنگ میں جاتے ہیں، ادھر جا کے اپنا رونا روتے ہیں کہ میرے کیا مسائل ہیں، مجھے بشر بھی میرے ساتھ کیا کر رہی ہے، پی ٹی آئی میرے ساتھ کیا کر رہی ہے. اپنا رونا اپنی کہانی سناتے ہیں، صوبے کی کہانی نہیں سناتے. باہر آتے ہیں، کیسٹ تبدیل کرتے ہیں اور پھر ایک اور کیسٹ لگا لیتے ہیں. لہٰذا مجھے بتائیں کہ کون سی میٹنگ میں کیا وزیر اعلیٰ نے یہ اعلان کیا کہ میں یہ میٹنگ کروں لا اینڈ آرڈر پہ اور وفاق جو ہے مجھے اس پہ سپورٹ کرے؟ کیونکہ وہاں پر جو مجھے سچویشن کا پتہ ہے، ہماری بڑی بہادر پولیس ہے، لیکن وہ ان ملیٹنٹس کا مقابلہ جو اس وقت پورا میں موجود ہیں، ان کے ساتھ جو اسلحہ موجود ہے وہ شاید ہماری پولیس کے پاس نہیں ہے. ہمارے وزیر اعلیٰ کو تو یہ پتہ نہیں ہے کہ وار آن ٹیرر میں جو 1% آف NFC ایوارڈ ہم نے دینا پیسے مل رہے تھے، اس میں ہمیں کتنے پیسے ملے. وہ تو کہتے ہیں 1 روپیہ بھی نہیں ملا، اور وہاں پر صوبائی اسمبلی میں جو جواب آتا ہے وہ ان کے منہ پہ تماچا ہوتا ہے کہ آپ دیکھیں کہ آپ کو کتنے پیسے ملے اور کتنے نہیں ملے. تو جب آپ ان چیزوں سے غافل ہوں، آج آپ وفاق اور صوبہ اپنی لڑائی میں پورم کے لوگوں کو شہید کر رہی ہے، ہمارے صوبوں کے لوگوں کو شہید کر رہی ہے. کیا ہمارے صوبے کے امن و امان کے لیے کبھی کوئی سنجیدگی کا اظہار ہوا ہے؟ بالکل نہیں ہوا. اور ہمیشہ اگر آپ کہیں کہ پشتون جو ہے خون بہائیں، یہ نہیں ہو سکتا. یہ چیزیں اگر میرا صوبہ جل رہا ہے، خدا نہ خواستہ پھر پنجاب کا بارڈر بھی کوئی دور نہیں ہے، پھر ڈیر اسماعیل خان سے بکر اور پھر میاں والی اور ڈیر غازی خان بھی دور نہیں ہے. لیکن میں دعا گو ہوں کہ ہمارے صوبے میں امن ہو. میں اپنے سیکیورٹی فورسز کو بھی سلام پیش کرتا ہوں کہ روزانہ کی بیس پہ ہمارے پولیس کے نوجوان روزانہ کی بیس پہ شہادتیں دے رہے ہیں، اور ہماری حکومتیں جو ہیں وہ خواب خرگوش کی نیند سو رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ ہم اسلام آباد کیسے فتح کریں. آپ کیا مشورہ دیں گے کہ کیا اقدامات ہونے چاہیے امن کے لیے؟ گورنمنٹ کے کیا انتظامات ہوں گے؟ یہ دہشت گرد کون لے کے آیا تھا؟ 40,000 لوگوں کو کس نے آباد کیا تھا؟ آج ان کے خلاف بات کریں گے؟ یہی لوگ لے کر آئے تھے نا. جب تک آپ بیماری کی جڑ پہ نہیں جائیں گے، جب آپ ان لوگوں کا احتساب نہیں کریں گے جو ان 40,000 لوگوں کو لے کر آیا تھا یہاں پر، اس کو جب تک آپ سزائیں نہیں دیں گے. آج میرے پچھلے دنوں ہمارے جو APS کے شہداء کا جو ہے وہ کتنے سال تقریباً پورے ہوئے. اب آپ مجھے بتائیں، آپ کے میڈیا کے دوستوں نے، ہمارے فوج نے، ہمارے پولیس نے، سول سوسائٹی نے، سیاستدانوں نے، یہاں کے APS کے شہداء نے بھی امن کے لیے قربانی دی. اس لیے قربانی دی کہ 2013 میں جب ایک پرامن صوبہ ان کے حوالے کیا تھا ان نااہلوں اور نااہلاکوں کے مقابلے میں، تو وہ آپ دیکھیں کہ آج انہیں صوبے کا کیا کر دیا ہے. آج ان کے پاس 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے. وہ نہیں سمجھتے، سمجھ نہیں آ رہی کہ کس کے پاؤں پڑ جائیں اور عمران خان کو NRO دلوا دیں. اس وقت ان کا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے NRO. وہ لوگ جو کسی کے ساتھ ہاتھ نہیں ملانا چاہتے تھے، وہ لوگ جو کسی کے ساتھ گلے نہیں ملنا چاہتے تھے، وہ لوگ جو کہتے ہیں آپ سب فارم 47 والے ہو، آج ہر فارم 47 والے کہ جو کہہ رہے تھے کہ آپ فارم 47 والے ہیں، ان کے پاؤں پڑنا چاہتے ہیں کہ ہمیں NRO دے دو، ہمیں بچا دو. آج ان کو کون سی سیاست نظر آ گئی؟ اتنی سیاست جو انہوں نے کی ہے، آج تک اس نے کس کے ساتھ بیٹھ کر ڈائلاگس کیے ہیں. آج جب ان کو پتہ چل رہا ہے کہ ہمارے کرتوتوں کی سزا میں ملنے والی ہے، اب ان کو کوئی دروازہ نہیں چھوڑ رہے کھٹکھٹانے کے لیے کہ ہمیں NRO مل جائے. ابھی تک تو میں نے پڑھا نہیں ہے، پڑھوں گا اس کے بعد پھر بات کروں گا. تھینک یو سر.